जो इंसान दौलत पाने की ख्वाहिश रखता हो, जो इंसान ये चाहता हो कि उसे ऐसे ऐसे उदैपी जराए से दौलत मिले कि वो खर्च करता जाए, लेकिन वो दौलत खर्च ना हो। रिस्क में, दौलत में ऐसी बरकत हो कि लोग देखते रह जाएं। ये उन लोगों के लिए अमलियात हैं जो ये ख्वाहिश रखते हैं, लोगों को देखते हैं, उनसे जो है वो ये चीज़ बड़ी गौर तलब वो पाते हैं कि उनके हालात आपसे बेहतर हैं, और आप ये ख्वाहिश करते हैं कि आपके भी उन जैसे बेहतर हालात हो जाए। माली तौर पे अगर इंसान खुश ना हो, तंग दस्ती हो, दौलत आती हो, पैसे आते हो, तनख्वाह आती हो, सैलरी मिलती हो, उधर सैलरी खर्च भी हो जाती हो, ऐसे ऐसे खर्चे के सुराख खुले हों कि तनख्वाह मिलते साथ ही उन सुराखों में वो दौलत घुस जाती हो। उन सुराखों के जो कि बेपरती के सुराख होते हैं, उनको बंद करने के लिए जो अमलियात बताऊंगा उनको कीजिएगा, गैब से दौलत आएगी। और जो पैसे खर्च करेंगे उनमें ऐसी बरकत पड़ेगी कि पैसे खर्च करने के बावजूद कमी नहीं आएगी, अल्लाह के फजल से। अमलियात गौर से देख के करने हैं, फ़ायदा मिलेगा। जैसे ये पहला आसान तरीन मैं नक्श आपको बता रहा हूँ, बड़ाए हसूल रिस्क यानी दौलत पाने के लिए, रिस्क हासिल करने के लिए जो कोई इस नक्श को लिख कर गले में डाले, रैब से रिस्क मिलेगा। या किसी का मुलाजम हो जाएगा, यानी नौकरी नहीं होगी तो नौकरी मिल जाएगी, यानी असबाब ऐसे पैदा हो जाते हैं और रैब से रिस्क मिलता है। ये बड़ा ख़ास अमल है, सिर्फ और सिर्फ गले में पहन लेना है। आप फिर देखेंगे कि आपको गैब से कैसे कैसे दौलत मिलती है। ऐसे मामला भी मैंने ज़िंदगी में देखे हैं, यह नक्शा कर दिया गया है। तो लोगों ने ये बताया है कि पहले बेरोजगार थे, ऐसे असबाब पैदा हुए कि अपना कारोबार है, और कारोबार भी किसी ने करवा दिया, वो उस इंसान ने करवाया जिससे उम्मीद ना थी। यानी ये गैप से ऐसे ऐसे वसीले पैदा हो जाते हैं कि इंसान खुद दंग रह जाता है, उसकी अकल दंग रह जाती है। यकीन कामिल के साथ आपने करना है, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। चैनल ज़रूर यहाँ पे गुजारिश है, अमलियात की इजाज़त के लिए सब्सक्राइब कर लें। ये मैं गैप से दौलत पाने का एक मजीद अमल बता रहा हूँ। इसे घर में या दुकान पे या अपने दफ्तर पे दीवार पे लगाया जाता है। इसको नकल करके अगर इंसान घर में दीवार पे या दफ्तर में दीवार पे या कोई दुकान वगैरह, शॉप वगैरह, तो वहां पे दीवार पे लगा दे, तो ऐसी रैब से दौलत आएगी, ऐसे असबाब पैदा होंगे कि इंसान ने उससे पहले ये करिश्मा नहीं देखा होगा। ये एक बात मैं बता दूं, हम रोजाना जितने भी मुख्तलिफ कुतब से मुख्तलिफ अमलियात बताते हैं, ये हर एक अमल अपने अंदर एक अलहदा तासीर रखता है। तो ये ना समझा करें कि जो इससे पहले बताए गए शायद वो कम ताकतवर थे। हर अमल की एक अपनी तासीर है। किसी को एक से फायदा मिल जाता है, किसी को दूसरे से। अगर एक से ना मिले तो दूसरा करके देख लेना चाहिए। हर आमिल अपनी तरह बताता है, हर आमिल का अमल अलग तासीर रखता है। वली अल्लाह जो है उनकी कुतुब में से भी अमलियात, या आज के अमलियात औलिया इकराम की कुतुब में से बताए जा रहे हैं। और हर अल्लाह का वली एक अलहदा तासीर का नक्श और अमल और वजीफा बताता है। तो इसलिए हर अमल को दूसरे से ताकतवर ही समझना चाहिए और करना वही चाहिए जो आपको दिल से लगे कि ये आपके लिए बेहतर है, इससे ज्यादा फायदा मिलेगा। अगर अल्लाह ना करे फायदा ना मिले तो फिर कोई और अमल करके देखना चाहिए। इस अमल को इस तरह किया जाता है, जो कोई शख्स इस नक्श को लिख कर दुकान पर लगाए, घर में भी एक लगाएं, ऑफिस में भी लगाएं, जहाँ आपका कारोबार है वह भी लगाना है, और घर में भी लगाए, रिस्क गैप से मिलेगा और दुकान खूब चलेगी। अगर कोई बच्चा या बच्ची कंप्यूटर पे काम करते हैं तो इसको स्क्रीनशॉट पे रखें। इंशाल्लाह वॉल पेपर जो होता है आपको खुद बरकत नजर आएगी। अपने मोबाइल की स्क्रीन पे भी रख सकते हैं इसकी, जो है वो आप स्क्रीन शॉट लेने। इंशाल्लाह इस अमल से भी आपको बहुत फायदा मिलेगा। ये भी बड़ा मुजरब अमल है। आप खुद इसकी ताकत से, इसकी पावर से हैरान रह जाएंगे। ऐसे ऐसे असबाब पैदा होंगे, रास्ते खुलेंगे कि आपको खुद यकीन नहीं आएगा। दौलत खींचने वाला, जैसे आपने देखा होगा कि कोई इंसान अगर छोड़ के चला जाए तो लटकाने वाले तवीज़ात बड़े
ایسے معاملات میں کارآمد ثابت ہوتے ہیں، پراسر ہوتے ہیں، جلد اثر دکھاتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی انسان لٹکانے والا تعویذ رزق کے لیے، دولت کے لیے کرتا ہے تو اس کی بھی ایک اپنی تاثیر ہوتی ہے۔ جیسے جیسے خواہ سے ہلتا ہے، دنیا کی دولت، دنیا کے خزانوں سے خزانے جو ہے وہ کھینچ کے آپ کی طرف کے لے آتا ہے۔ آج کا عمل یہ جو نقش نظر آ رہا ہے، اسی مقصد کے لیے اسے لٹکایا جاتا ہے۔ اس کو اس طرح کرنا ہے، نقش کو لکھ کر دیوار پر لٹکانا ہے آپ نے۔ نقش یہ ہے، صرف لٹکانا ہے، نہ کوئی وظیفہ پڑھنے کی ضرورت ہے، نہ کچھ اور عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کا جب لٹکایا جاتا ہے، اسے تو دھاگا لمبا رکھا جاتا ہے، اسے موم جمع کر کے بھی پر دھاگا لپیٹ کے تھوڑا سا دھاگا آدھا فٹ یا 1 فٹ لمبا رکھ کے تو آپ نے لٹکا دینا، کیل سے لٹکا دیں، دیوار پہ لٹکا دیں۔ جیسے جیسے یہ ہلتا ہے ہوا سے تو اللہ کے فضل سے دولت کو کھینچ لاتا ہے آپ کے قدموں میں۔ دنیا کی دولت آپ کے قدموں میں ہوتی ہے، بڑا طاقتور ہے، چابی اس کی بھی نہیں ہے، پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، ہاتھ سے بھی نقل کیا جا سکتا ہے، دونوں صورتوں میں کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کے حالات جو ہیں وہ حد سے زیادہ خراب ہو گئے، کوئی سبب نظر نہیں آ رہا، ادار بہت چڑھ گیا، ادار قرض جو ہے وہ اتارا بھی نہیں جا رہا، قرض بہت تنگ کر رہے ہیں، کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا، تو اس کے لیے یہ عمل ہے، آسان عمل بتاؤں گا۔ اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کو کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیز آپ کو بتا دی جاتی ہے اور معذرت بھی کر لی جاتی ہے کہ وقت ملتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لیتے ہیں، تو اس لیے ناراضگی نہیں بنتی۔ یہ بھی آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے ضرور کمنٹس میں چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے کمنٹس میں دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، آپ نے جنہوں نے پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہیں ان کے لیے دعا کر دینی ہے کہ اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک خواہشات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب کو ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کی ریکویسٹ کی ہوتی ہے۔ اور اس سلسلے سے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جب ایک دوسرے کے لیے دعا کی جاتی ہے تو کئی لوگوں کے بغیر عملیات، تجویزات، وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں، زندگی میں سکون آتا ہے۔ ہمارے اس سلسلے کو 2016 میں شروع کیا گیا تھا ریسی صاحب چینل پہ، اور آپ لوگوں کے ہمیں میسیجز آتے تھے کہ بعض لوگ روزانہ صرف کمنٹس چھوڑنے کے لیے، دعا کے لیے ہمارے چینل پہ آتے تھے، ان کے مطابق انہیں فائدہ ملتا ہے، مشکلات حل ہوتی ہیں اور ساتھ ان کی زندگی میں سکون آتا ہے۔ تو یہی سلسلہ یہاں بھی شروع کیا گیا ہے، کوشش یہی ہے کہ آپ کے کسی طرح مسائل حل ہونے چاہیے۔ آپ کا نام، جو لوگ کمنٹس میں اپنا نام دعا کے لیے چھوڑتے ہیں، ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں۔ اس نقش کو جو آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا تھا کہ شائش عزیز دولت کے لیے، یعنی جب وہ محتاج ہو جائے تو یہ نقش اپنے پاس رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر نعمت سے مالا مال کر دے گا۔ یہ نقش ہے، اس کو اپنے پاس رکھ کے آپ وہ کرشمات دیکھیں گے جو اس سے پہلے آپ نے نہیں دیکھے ہوں گے۔ باقی آج کے تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور پریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ اور پریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی لازماً آپ سبسکرائب کریں۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیکی رات پوری کر دے۔